अस्सलाम वालेकुम, मैं सही शहरियार अली नकवी, आप लोग देख रहे हैं व्लॉग। गर्मा गर्म खबर है, वीआईपी खबर है और जिसका इंतजार था वो खबर आ गई है। अव्वल आखिर वो हो गया जो हम लोग चाह रहे थे और जो ये सबके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी था इस वक्त, वो काम फाइनली हो गया है। वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा, छोटी सी वीडियो होगी इंशाल्लाह, कोशिश कर करा के, लेकिन आप लोग ये देखिएगा ज़रूर कि आखिर हुआ क्या है। देखें, मुसलसल जब से ये सीमा का वक़्त मारी यहाँ से गई है ना, तब से उसने पाकिस्तान के खिलाफ, इस्लाम के खिलाफ बकवासें की। सबको पता था ये 2 नंबर औरत है, ना इंडिया के कुछ लोग यकीन कर रहे थे, ना जो है वो पाकिस्तान के अलावा मोदी का बेचा हुआ, जो मोदी का खरीदा हुआ, सॉरी, जो मीडिया है वो उसको प्रमोट कर रहा था। क्यों? क्योंकि इसके पीछे उसके अपने मकासद थे। आपने देखा कि मैंने अपनी वीडियोस में अभी जो आज के दिन वीडियोस मैंने किए, लाइव सेशन भी किया था, उसमें मैंने बताया कि पाकिस्तान से लड़कियां बाकायदा यहाँ से हिंदुस्तान जो है वो पटाखे या उठा के लेके जाई जाती है और वो लड़की जो कोई भी लेके जाता है उसको 4 लाख रुपए जो है वो मिलते हैं। ठीक है, और इसी तरीके से जो है वो 3 लड़कियां, यानी कि एक सीमा औरत, 2 उसकी बेटी, 3 उसकी बेटियां और एक बेटा। ठीक है, बेटा तो खैर किसी काम का नहीं, लेकिन बेटियां 3, वो 4 जो है वो औरत जात यहाँ से गई है। तो सोचे सचिन को कितने मिले होंगे, कम से कम 12 लाख रुपए। और उसमें जो है जाहिर है उसका जो कैश बाद में उसने कराया, जो AP सिंह उसके अंदर शामिल था। AP सिंह शुरू से ही इसी टाइप के केसेस के लिए मशहूर है और उसने इस केस में भी जाके जो है वो अपना जो दुकान उसने चमकाई। आज हुआ क्या है? हुआ ये है कि खबर आ रही है कि इसको सीमा को उठा लिया गया, सचिन को उठा लिया गया। ATS के जो टीम है, इदारा है, उसने उठा लिया है और उनसे इन्वेस्टिगेशन चल रही है। साथ ही साथ जो है उनको जो है वो ख़ास तौर पे चेकिंग वगैरह, उनको हर तरह के जो उनके ऊपर डाउट्स थे वो हो गए। अच्छा, अब वजह देखिए, आप इंडिया जो है वो उसकी कंडीशन, उसकी पोजीशन सबको पता है कि इस वक्त कितनी ज़्यादा मशकूक चल रही है। ठीक है, कितने ज़्यादा लोग, पूरी दुनिया जो है वो इस वक्त इंडिया के ऊपर थू कर रही है। क्यों? क्योंकि मोदी की वजह से, मोदी की हठधर्मी की वजह से, और उसके साथ वो जो गौरव आर्य नाम की एक चीज़, एक मखलूक है ना, एक समझने के ऐसा घुटने में से वो, सॉरी, जब आप देखते ना क्रिकेटर्स वगैरह के जूते को देखें, वो उनके अंगूठे वाली साइड पड़ी होती है, उसमें से अंगूठे झाँक रहे होते हैं, तो उस शक्ल का वो आदमी जो है, आदमी नुमा मखलूक जो है, पता नहीं क्या है वो, क्रिकेट का बच्चा, तो वो जो है वो मुसलसल जो वो पाकिस्तान के खिलाफ, दुनिया के खिलाफ बकवासें कर रहे हैं। तो इस वक्त उनके ऊपर इतना प्रेशर आ गया कि मोदी ने कहा कि भाई सारा का सारा मीडिया इधर को हटा के ना इधर कर दो। तो ATS की टीम को बोला कि भाई कुछ भी कर आके सीमा से जान छुड़ाओ, सीमा को बाहर भेजो फौरन। तो सीमा से अब इंडिया की जो ATS की टीम है वो, और सचिन, क्योंकि सचिन ने 1.5 माह उसको छुपा के रखा और सबको पता है कि ये एक क्राइम है। आप किसी को भी छुपा के रखते हो, किसी गैर मुल्की को बना देते हो, तो वो मुल्क के कानून के हिसाब से वो एक बहुत बड़ा जुर्म है। सचिन ने वही किया, उसका साथ देने आ गया AP सिंह, जो कि खुद साख्ता वकील लगता है, वो उड़ के आ गया। उसने कहा यार मैं भी अपनी दुकान चमका लूँ, फेम मिल जाएगा मुझे, मुझे कोई ज़रूरत थोड़ी है, इतनी किताबें पढ़ी, इतना बड़ा ऑफिस है, ये सब चीज़ें क्या है, ये हराम की कमाई है कि इतना बड़ा तो वकील नहीं है, भले से सुप्रीम कोर्ट का वकील हो। कोई उसके ऐसे जीते हुए केसेस की तो कोई लिस्ट मुझे नज़र नहीं आई कहीं भी कि उसने कितने केसेस जीते हैं। ठीक है ना? तो अब एक चीज़ और कि AP सिंह को भी उठा लिया, उसको भी बुलवा रहे, आ जाओ, उठा लिया जाएगा। उसको भी थोड़ी देर के अंदर मेरा ख्याल में उस पर भी छावा पड़ेगा, ATS की टीम उसे भी बुलाएगी और कहेगी कि भाई इसको यहाँ से निकालने की करो किसी तरीके से। अब सीमा जो है, अब उसका दिल जो है ना हलक में बल्कि आंखों में धड़क रहा होगा, मैं किस तरीके से, अगर मैं पाकिस्तान चली गई तो मेरा क्या हाल होगा। बेटा अब तेरा वही हाल होगा जो एक वो होता है ना, धोबी का कदम घर का ना घाट का, वो तेरा हाल होगा। सही है ना? तो अब तू जो है वो कुछ भी कर ले, तुझे अव्वल आखिर पाकिस्तान फेंका जाएगा दोबारा से। और मैं कहता हूँ उसको जो है ना पाकिस्तान नहीं भेजें, आप इसको जो है वो भेज दें कहीं वहीं पर इंडिया के जेल के अंदर इसको छुड़ाएं, क्योंकि हमें ये मनहूस औरत नहीं चाहिए। ठीक है ना? क्योंकि इसका मनहूस साया जो है वो हिंदुस्तान को निकल गया, इसका मनहूस साया जो है वो अब पाकिस्तान को ना निकल जाए, इसलिए आप इसको वहीं पर रखिए, हमें इसकी कोई ज़रूरत नहीं है। इसके बच्चे जो है वो गुलाम हैदर को दे दें। और हाँ, ये भी खबर सुनने में आई है कि गुलाम हैदर जो है उसको जो है वो इंडिया बहुत जल्दी वीज़ा मिलने वाला है और इंडिया में जाके वो अपने बच्चों के केस लड़ेगा और इंशाल्लाह 1 से 1.5 हफ्ते के अंदर जो है गुलाम हैदर अपने बच्चों के साथ आपको नज़र आएगा और हम लोग देखेंगे कि वो सारा जो कुछ भी उसके साथ हुआ है वो अपने बच्चों से मिल मिला के उनसे बात करेगा। और मुझे लगता है कि बच्चे इतनी जल्दी उससे मानूस नहीं होंगे, क्योंकि सीमा ने बहुत कुछ उनके साथ
بچوں کے ساتھ 3 سال کے اندر بہت جو ہے وہ زہر اگلا ہوگا اپنے باپ کے بچوں کے باپ کے خلاف، تو ظاہر ہے وہ غلام حیدر کو ابھی بہت زیادہ ٹائم لگے گا بچوں کو ایڈجسٹ کرنے میں، کیونکہ بچے ہو سکتا ہے ماما یا سچن پاپا کریں، تو وہ غلام حیدر بہرحال اس کو ٹیکل کر لے گا، کیونکہ وہ اول آخر ایک بلوچ ہے۔ اور سیما سوچ رہی تھی اور انڈیا سوچ رہا تھا کہ بلوچ قوم جو ہے وہ ایسی کوئی قوم ہے کہ جو کوئی پتہ وتا نہیں ہے، کوئی کچھ کر نہیں سکتے۔ بلوچ جب اگر پیچھے پڑ جاتا ہے نا تو پھر قبر تک جو ہے وہ آپ کا پیچھا نہیں چھوڑتا، ایک بات یاد رکھنا۔ اور بہت جلدی سیما کے جو ہے وہ میں کہتا ہوں اس کو ہندوستان جو ہے وہ پھانسی کی سزا دے، اس کو جلائے بھی نہیں، اس کو قبر میں آدھا لٹکائے اور آدھا حصہ اس کا جو ہے وہ جلا دے، مطلب اس کا دھڑ جو ہے قبر میں رکھیں اور اوپر والا حصہ جلا دے، پھر اس کو پتہ چلے۔ اس کو سنسار کرنا چاہیے پتھر مار مار کے، کیونکہ اس نے جس قسم کی حرکتیں کی ہیں جو دو ملکوں کے درمیان، اس نے ماؤں بہنوں بیٹیوں کو جو رشتہ ہے اس کے اوپر بیوی کا جو ایک پاک رشتہ ہے اس کو اس نے بدنام کیا، اس بغیرت عورت نے۔ کتنے زیادہ دل دکھے ہوں گے، کتنے لوگ جو باہر ملکوں میں بیٹھے ہوں گے وہ فون کر کر کے اپنی بیویوں کو پوچھتے ہوں گے، گھر پہ یوں کہیں ہوں، گھر والوں سے یا رشتے داروں سے دوست احباب سے پوچھتے ہوں گے ذرا جا کے دیکھ کے آنا میری بیوی گھر پہ موجود ہے کہ نہیں ہے، میرے بچے گھر پہ موجود ہے کہ نہیں ہے۔ اس نے سب کو شک میں ڈال دیا، کتنے اس نے گھر جو ہے وہ برباد کیے اس چکر میں۔ سیما تیرے اوپر تو لعنت ہی لعنت ہے، اور اے بی ڈھکن سنگھ تیری بھی اب خیر نہیں ہے بیٹا، اب تو بھی انشاءاللہ جو بہت جلدی جو ہے کیا کہتے ہیں رگڑے میں آئے گا، اور اس کا وکالت نامہ انڈیا جو ہے وہ کینسل کرے، تاکہ اس قسم کے لوگوں کو جو ہے وہ دوبارہ کبھی بھی کوئی جو سر اٹھانے کی اجازت نہ ملے، کہ مطلب ہمت نہ ہو کہ ایسے کوئی گھٹیا کیسز جو ہے ان کی کوئی پیروی کرے۔ صحیح ہے، ساتھ میں اب آئے گا سچن کے ساتھ کیا ہوگا، میں تو سوچوں وہ تو خود ہی ایسے ایک سیخ کباب والی جو سیخ ہوتی ہے نا تیلی، اس کے جیسا ہے، اس کو کیا کریں گے، اس کو زیادہ سے زیادہ یوں کر کے توڑ دیں گے، یہی تشدد ہوگا، یا اس کو آپ کے پاس لے کے جائیں گے جلا دیں گے، ابھی جلاتے ابھی جلاتے ایسی میں وہ سچن جو ہے سب حق دے گا بہت زیادہ۔ تو آپ دیکھیے گا انشاءاللہ بہت جلدی بہت زیادہ اچھی خبر اور بھی آنے والی ہے۔ مجھے بس اس خبر کا انتظار ہے کہ غلام حیدر اپنے بچوں کے ساتھ جو ہے وہ سعودیہ چلا جائے، یا پاکستان آنا ہے تو پاکستان آ جائے، ٹھیک ہے، اور اللہ اسے خوش رکھے، کامیاب رکھے۔ بہت اس بندے نے آنسو بہائے، میں کہتا ہوں کہ جس طرح سے ایک باپ کو ہونا چاہیے، تڑپنا چاہیے نا، وہ اس بندے کی کنڈیشن ہے، اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے کہ وہ مظلوم آدمی ہے۔ غلام حیدر ہم تیرے ساتھ تھے، ہیں اور انشاءاللہ رہیں گے، اللہ تجھے خوش رکھے، اور سیما تجھے اللہ تعالیٰ ذلیل و خوار کرے۔ میں کہتا ہوں جو ہندا کا حال ہوا تھا نا کہ اس نے حضرت امیر حمزہ علیہ السلام کا جب وہ کلیجہ چبایا تھا اور پتھر کا ہو گیا تھا، اسی وقت جو اس کے ساتھ ہوا تھا اسی وقت اس کو موت آ گئی تھی، کہ اس کا منہ زہریلا ہو گیا تھا سارا، تو وہی حال ابھی تیرے ساتھ ہونے والا ہے انشاءاللہ، اور اللہ کرے تیرا انجام جو ہے وہ ابو لہب کی بیوی سے بھی زیادہ گندا ہو، اللہ کرے تیرا انجام جو ہے وہ ہندا سے بھی زیادہ گندا ہو، ٹھیک ہے۔ اور اس ٹائپ کے جتنے بھی مکروہ جو کیا کہتے ہیں ہمارے مذہب کے اندر ایسی کافی روایت ہے جو ایسی عورتوں کے ساتھ ہوا ہے، وہی سارے تیرے ساتھ بھی ہونے چاہیے۔ جیسے حضرت لوط علیہ السلام کی بیوی کے ساتھ ہوا تھا کہ وہ پیچھے مڑ کے اس نے دیکھا تھا وہ پتھر کی بن گئی تھی، وہی حال تیرا بھی ہونا چاہیے۔ تو اللہ تعالیٰ جو ہے وہ غلام حیدر کو خوشیاں دے، اور اس کے بچوں کو جو ہے وہ غلام حیدر کے حوالے کر کے اور ان کا بچوں کا مستقبل اچھا کرے، اور سیما کو ذلیل و خوار کر دے، تاکہ سیما جو ہے وہ کہیں کی نہ رہے، کہیں منہ دکھانے کی نہ رہے، اور اے پی سنگھ بھی جو ہے وہ توبہ کرے، اور اس کو بھی جو ہے وہ مزہ تب آئے گا کہ جب اے ڈی ایس کی ٹیم جو ہے یا انڈین جو حکومت ہے وہ اس کو تاحیات اس پہ پابندی بھی لگا دے اور اس کو جیل میں ڈال دے، کہ اس نے جو ہے وہ دیش دروہی ہونے کا جو ہے وہ ایک بہت بڑا سماگن پنڈنٹ کیا ہے۔ تو ٹھیک ہے، فی الحال کے لیے اتنا ہی کافی ہے، کیونکہ تازہ خبر آئی تھی، میں نے کہا آپ کے ساتھ شیئر کروں۔ کیپ واچنگ بوسا بلاگس، اللہ حافظ۔